अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं मदीना मनव्वरा में हूँ। मदीना मनव्वरा मक्का मुकर्रमा के बाद इस्लाम का दूसरा मुक़द्दस तरीन मुकाम है। मदीना मनव्वरा का पुराना नाम यसरब था, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मुबारका के बाद इसको मदीनातुन नबी पुकारा जाने लगा, जो बाद में सिर्फ मदीना रह गया। मदीना मनव्वरा के और भी मुख्तलिफ नाम हैं, उनमें से तय्यबा और ताबा भी है। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मनव्वरा तशरीफ़ लाए तो आपने मस्जिद नबवी की तमीर का हुक्म दिया और ख़ुद भी तमीर में भरपूर शिरकत की। मस्जिद की दीवारें पत्थर और ईंटों से जबकि छत लकड़ी से बनाई गई। मस्जिद नबवी के ज़मीन 2 यतीम बच्चों की थी, जिनके वरसा और सरपरस्त ये ज़मीन मस्जिद के लिए हदिया देना चाहते थे, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को इसकी कीमत देने का हुक्म दिया। कहा जाता है कि उस वक्त मस्जिद नबवी की ज़मीन की कीमत 10 दीनार तय पाई थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मेरी इस मस्जिद में नमाज दूसरी मसाजिद में नमाज पढ़ने से 1000 गुना बेहतर है, सवाए मस्जिद हराम की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक गुंबद खज़रा की ऐन नीचे वाक़या है, इसलिए पूरी दुनिया के मुसलमान यहाँ पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़राना अक़ीदत पेश करने के लिए तशरीफ़ लाते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के पास हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्रें भी हैं। ये रियादुल जन्नह है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा शरीफ और मिंबर की दरमियानी जगह को रियादुल जन्नह कहते हैं। अल्लाह के नबी का इरशाद है कि मेरे घर और मेरे मिंबर की दरमियान वाली जगह जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है और मेरा मिंबर क़यामत के दिन हौज़ कौसर पर होगा। इसीलिए मस्जिद के इस हिस्से में ज़ायरीन का बहुत बड़ा हजूम हर वक्त आपको देखने को मिलता है। ये अल्लाह के नबी का रोज़ा है और आपके साथ आपके 2 जान निसार साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी यहाँ पर आराम फरमा हैं। ये है सकीफ़ा बनी साहदा। ये मस्जिद नबवी के मगरबी जानब तकरीबन 200 मीटर के फ़ासले पर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद अंसार मदीना यहाँ पर जमा हुए ताकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाननशीन का इंतखाब किया जा सके। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इल्म हुआ तो आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को साथ लेकर यहाँ पर तशरीफ़ लाए और अंसार मदीना से फरमाया कि अरब कुरैश के बग़ैर किसी और पर मुत्तफ़िक़ नहीं होंगे, और आखिरकार हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत की बैत यहाँ पर हुई। बहुत ही खूबसूरत बाग़ है माशाअल्लाह। ये मदीना का कब्रिस्तान जन्नतुल बकी है। यहाँ तकरीबन 10,000 असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदफून हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत की अक्सर अफराद भी यहीं पर आराम फरमा हैं। दरवाज़े से दाखिल होने के साथ ही दाएं जानब हज़रत हसन, सैयदा फ़ातिमा और हज़रत अब्बास रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की कब्रें हैं। उनसे थोड़े फ़ासले पर हज़रत ज़ैनब, सैयदा रुक़ैया और सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कब्रें हैं, और साथ ही उम्मातुल मोमिनीन मदफून हैं। लेकिन ये तमाम हिस्सा जिसमें अहले बैत रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की कब्रें हैं, ज़ायरीन के हजूम के पेश नज़र ज़्यादातर बंद ही रखा जाता है। नाज़रीन, अल्लाह के नबी ने कब्रों को एक बालिश से ऊंचा करने, उन्हें पका करने और उन पर कुबे बनाने से मना फरमाया था, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारी कब्रें एक बालिश या उससे भी कम ऊंची हैं, जबकि बदकिस्मती से हमारे मुल्कों
خصوصاً ہندوستان اور پاکستان میں قبروں کو دیکھ کر بالکل بھی ایسا نہیں لگتا کہ ہم کسی بھی طرح اللہ کے محبوب کے اس فرمان پر عمل پیرا ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی سمجھ دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ یہ قبر خلیفہ سوم حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ انہیں ان کی صحافت کی وجہ سے غنی کا لقب دیا گیا تھا۔ کسی نے بالکل سچ کہا ہے کہ یہ دنیا جائے عبرت ہے، تماشا نہیں ہے۔ یہاں آ کر دنیا کی رہنائیوں سے دل بالکل اچاٹ ہو جاتا ہے اور اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہم تو مہمان ہیں اور ہمیں ایک نہ ایک دن اس دنیا کو الوداع کہنا پڑے گا۔ ناظرین، اس وقت میں میدان احد میں موجود ہوں اور یہ سامنے جو پہاڑی آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے اوپر اللہ کے نبی نے 70 تیر اندازوں کو کھڑا کیا تھا اور انہیں یہ حکم دیا تھا کہ کسی بھی صورت میں انہوں نے اپنی جگہ نہیں چھوڑنی۔ لیکن ابتدائی طور پر جب مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی تو کفار نے پلٹ کر اس پہاڑی کے پیچھے سے آ کر مسلمانوں کے اوپر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں کئی صحابہ شہید ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ بھی اسی جنگ میں شہید ہوئے۔ اور یہ جو جالی آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کے پیچھے شہدائے احد کی قبریں ہیں۔ یہ مسجد شہدائے احد کی یاد میں بنائی گئی ہے اور اس مسجد کا نام سید الشہداء ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد میں زخمی ہو گئے تھے اور آپ کے دندان مبارک بھی شہید ہو گئے تھے، تو آپ نے اسی جبل احد پر پناہ لی تھی۔ ناظرین، اس وقت میں مسجد قباء میں موجود ہوں اور یہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے۔ اس کا نام مسجد تقویٰ بھی ہے اور اللہ کے نبی نے جب مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی تو اسی مقام پر آ کر قیام کیا تھا۔ اس مسجد کی عظمت کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں۔ یہاں پر اللہ کے نبی کا فرمان آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جو شخص بھی اپنے گھر سے پاک صاف ہو کر نکلا اور اس مسجد میں داخل ہو کر 2 رکعت نماز ادا کی، اسے ایک عمرے کا ثواب ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر یہاں پر تقریباً 14 دن قیام کیا تھا اور اپنے ہاتھوں سے اس مسجد کا سنگ بنیاد رکھا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد میں اکثر تشریف لے آتے تھے، پیدل یا سوار ہو کر، اور یہاں پر نماز ادا کرتے تھے۔ مسجد قباء کا رقبہ تقریباً 15,000 مربع میٹر ہے اور یہاں پر 10,000 نمازیوں کی گنجائش موجود ہے۔ یہ مسجد مدینہ منورہ سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ چونکہ یہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے اور نہ صرف حدیث بلکہ قرآن کریم میں بھی اس مسجد کا ذکر موجود ہے، اس لیے اس مسجد کو دیکھنے کے لیے زائرین کا ایک بہت بڑا ہجوم ہر وقت یہاں پر موجود رہتا ہے۔ یہ مسجد قبلتین ہے۔ ہجرت کے بعد اللہ کے نبی مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے تھے۔ جب 2 ہجری میں تحویل قبلہ کا حکم آیا تو آپ نے حالت نماز میں ہی اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیر لیا اور آپ کے اصحاب نے بھی آپ کی پیروی کی، اسی لیے اسے مسجد قبلتین کہتے ہیں۔ یہ جو کتبہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس پر مسجد قبلتین کی وجہ تسمیہ اور دوسری معلومات درج ہیں۔ ناظرین، میں یہاں پر حضرت سلیمان فارسی کا یہ باغ دیکھنے کے لیے آیا تھا۔ اندر ہم نہیں جا سکتے کیونکہ اس وقت یہ بند ہے اور اس لیے ہم باہر سے ہی اس کا نظارہ کر رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مدینہ میں میرا آج آخری دن ہے اور آج شام کو میں واپس جاؤں گا انشاءاللہ۔ جتنے بھی لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اللہ رب العالمین ان سب کو اور ان کے اہل خانہ کو یہاں پر بار بار آنے کی توفیق دے۔ مدینہ میں میرا قیام بہت ہی مختصر تھا، لیکن الحمدللہ نہ صرف مسجد نبوی بلکہ اور بھی کئی تاریخی مقامات کو دیکھنے کا موقع ملا۔ اور آخر میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور زندگی رہی تو پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔